बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैबर तर्जुमान टेलीविजन के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन गर खान और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन करम, पाकिस्तान को बहुत सारे मसाइल का सामना है। मुल्क की मईशत दिन ब दिन अबतर होती जा रही है। दहशतगर्दी ने पूरे मुल्क खुसूसन बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा को अपनी लपेट में लिया है। मुल्क अंदरूनी और बैरूनी कर्जों में जकड़ा हुआ है। मुल्क की कौमी सियासत में तनाव और बदएतमादी का माहौल है। सियासतदान आपस में बैठने के लिए तैयार नहीं है। गरीब अवाम गुर्बत और महंगाई और नौजवान बेरोजगारी के अजाब में मुब्तला है। इन सारे मसाइल की जड़ है इस मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम। आज के प्रोग्राम में हम सियासी अदम इस्तेहकाम की वजूहात पे बात करेंगे और हम ये भी बताएंगे कि इसके पीछे कौन से कुव्वतें हैं और ये क्यों ऐसा करती है। हम इसके असरात पे भी बात करेंगे कि इसके असरात कितने गहरे और ख़तरनाक हैं और हो सकते हैं। फिर हम चंद तजावीज़ पे भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है पॉलिटिकल साइंस की मायनास प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रऊफ साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सर, इस मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम है। हम सुनते हैं, अखबारात में पढ़ते हैं, टेलीविजन की स्क्रीन पे सुनते हैं, देखते हैं। असल में ये अदम इस्तेहकाम है क्या चीज़ पॉलिटिकल साइंस की तनाजुर में? जी, मेरा ख्याल है कि सियासी अदम इस्तेहकाम से मुराद ये है कि जब मुल्क के अंदर लोगों का एतमाद अपने इदारों पर कमज़ोर हो जाए, या अगर जो हुकूमत है उस हुकूमत का जो वक्त है कानून और आईन में बताए गए उस वक्त के बारे में लोगों में शुकूक और शुबहात आ जाए, तो उसको फिर हम सियासी अदम इस्तेहकाम कहते हैं। देखिए, सियासत में जब इलेक्शन होते हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी को हिमायत मिल जाती है, वो इक़्तिदार में आ जाती हैं, और जो मुखालिफ होते हैं, जो शिकस्त खा जाती हैं, वो दूसरे साइड पर बैठकर हुकूमत को टफ टाइम दे देते हैं। ऐसी सूरत में वो उस हुकूमत के इक़दामात को चैलेंज भी करती हैं, उसके खिलाफ अपनी आवाज़ भी उठाती हैं। तो ये फिर अदम इस्तेहकाम नहीं होता। यानी हर सियासी ग्रोह जो इक़्तिदार में नहीं है और जो इक़्तिदार में आने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात करते हैं, हुकूमत पर तनकीद करते हैं, उसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, जलसे करते हैं, जुलूस करते हैं, पार्लियामेंट के अंदर जो है हुकूमत की मुखालफत करते हैं, तो ये अदम इस्तेहकाम नहीं होता। सियासी अदम इस्तेहकाम से मुराद ये है कि जब मुल्क के कवानीन के मुताबिक जब निज़ामी हुकूमत को मुश्किलात दरपेश आ जाए, वो ख्वाह हुकूमत के तरफ से हो या हुकूमत के मुखालिफ पार्टी से की तरफ से। सर, पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम के बहुत सारे वजूहात हैं। तो जो गैर जमहूरी ताकतें हैं सियासी अदम इस्तेहकाम को लाती है। जी, ये तो बहुत लंबा और बहुत गहरा मौजू है। इस पर अगर बात की जाए तो उसके लिए कई घंटे दरकार होंगे, लेकिन मैं मुख्तसरन ये कहूँगा कि ये जो पाकिस्तान में हमने जो निज़ाम कायम किया, उस निज़ाम में हमने ये तय किया कि यहाँ पर जो हुकूमत आएगी वो अवाम की मर्जी से आएगी, और उस मर्जी को देखने के लिए हमारे पास इलेक्शंस होंगे। उस इलेक्शंस के नतीजे में वो जिस पॉलिटिकल पार्टी को वोट देंगे उसी के पास इक़्तिदार होना चाहिए और देना चाहिए। बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर ऐसी कुव्वतें मौजूद हैं कि जो इस आईन के होते हुए भी इस बात के लिए तैयार नहीं है कि वो इख्तियार जो है वो अवाम को मुंतकिल कर। ऐसी सूरत में जब अवाम किसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट भी दे देता है, इख्तियार में लाता भी है, लेकिन वो जो कुव्वतें हैं, जो गैर सियासी कुव्वतें हैं, वो आसानी से उसको इख्तियार देने के लिए तैयार नहीं होते। बदकिस्मती से
یہی وہ سلسلہ ہے جس کی وجہ سے ہم پاکستان میں مختلف وقتوں میں ہمارے جو سیاسی قوتیں ہیں وہ اس حد تک طاقتور نہیں ہو سکی جس حد تک ہونی چاہیے، اور اس کے مقابلے میں جو دوسرے قوتیں ہیں اس میں دو بڑے بڑے گروہ ہیں. یعنی اگر ہم پاکستان کی سیاست کی بات کریں جس کو ہم ایک ہمارے ہاں عام طور پر اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ طاقتور ہیں. اس میں ایک زمانے میں اس میں فوج اور سول بیوروکریسی دونوں شامل تھے، پھر سول بیوروکریسی کمزور ہوتی چلی گئی اور جو ملٹری ہیں وہ ڈومیننٹ ہوتی چلی. اور دوسرا گروہ جو ہے وہ ہمارے ہاں مذہبی گروہ ہیں. تو جو مذہبی لوگ ہیں وہ بھی اس کے سٹیٹس بھی اس کے ساتھ وابستہ نہیں ہے کہ جمہوری قوتیں یہاں کامیاب ہوں. لہٰذا میرے خیال میں کہ یہ دو ایسی قوتیں ہیں جو جس کی وجہ سے پاکستان میں جو ہونا چاہیے تھا کہ اقتدار خوش اسلوبی سے ایک پولیٹیکل پارٹی سے دوسری پولیٹیکل پارٹی کو منتقل ہو سکے، وہ ایسا نہیں ہو سکا. سر آپ نے ذکر کی اسٹیبلشمنٹ کی، تو آیا یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں، جو سیاسی سٹرکچر ہیں، اس کے اندر جمہوریت نے یہ طاقت میں آنے کے لیے غیر جمہوری طاقتوں کا سہارا لیتی ہیں یہ پولیٹیکل پارٹیز، یا یہ لوگ انکمپیٹنٹ ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کی اپنی انٹرسٹ ہے، انسٹیٹیوشنل انٹرسٹ ہے، یا جو سیاستدانوں کی انکمپیٹنسی ہے، ان کی وجہ سے وہ خود انٹروین کرتی ہے پولیٹیکل سپیئر میں؟ پولیٹیکل سائنس میں یعنی ملٹری اینڈ سول بیوروکریسی ریلیشن شپ یا ملٹری اینڈ پالیٹکس، اس کو ہم جو آپ نے ذکر کیا یہ دونوں چیزیں ہمارے ہاں ہیں. یعنی یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں سیاستدان جو ہے وہ انکمپیٹنٹ ہے، ایک نقطہ نظر یہ ہے. دوسرا نقطہ نظر یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ سیاستدان انکمپیٹنٹ ہے، بلکہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کو موقع نہیں دیا گیا. تو اس وجہ سے یہاں پر وہ جمہوریت اور جو سیاسی حکومتیں ہیں، عوام کی جو حکومتیں ہیں وہ کمزور ہوتی رہی. جو پہلی بات ہے کہ جی وہ جو سیاستدان ہیں وہ انکمپیٹنٹ ہے، ایسا نہیں ہے. یعنی سیاست ہمارے جیسے ملکوں میں اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ پہلے لوگوں کو ایجوکیٹ کر دیں اور اس کے بعد پھر آپ کہیں کہ اب یہ جمہوریت میں آ جائیں گے. ہمارے نقطہ نظر میں جمہوریت کا ایک طریقہ تو وہ ہے کہ اس کے لیے ایک خاص قسم کے حالات ہو اور پھر جمہوریت آ جائے. لیکن ہمارے جیسے ممالک میں جہاں تعلیم اتنی زیادہ نہیں ہے، اس صورت میں ہم یہ دوسرا طریقہ اختیار کر لیتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم جمہوریت کو اس کی مشق کرواتے رہتے ہیں. یعنی وہ مسلسل الیکشنز ہوتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں، جلسے جلوس، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس سے خود بخود لوگوں میں جمہوریت کی ایجوکیشن آ جاتی ہے. لہٰذا وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ان چیزوں کو سیکھ لیتے ہیں، اپنی غلطیاں یہ کر لیتے ہیں، غلطیوں سے سیکھ لیتے ہیں اور پھر آگے چلے جاتے ہیں. تو یہ ہمارے سیاسیات کے علوم میں ہم اس طریقے کے قائل ہیں کہ آپ جب لوگوں کو موقع دیں گے تو یہ خود بخود اپنی جو غلطیاں ہیں اس سے سیکھ کے آگے. دوسری بات وہ یہ ہے کہ ایک نقطہ نظر ہے کہ جب آپ کسی ایک ادارے کو یا ایک گروہ کو جب ان کے پاس وسائل زیادہ ہوتے ہیں، جب وہ دوسرے اداروں کے مقابلے میں زیادہ ترقی یافتہ بن جاتے ہیں، تو اس صورت میں پھر ان کے مفادات وابستہ ہو جاتے ہیں. تو اب وہ مفادات اس کے ساتھ وابستہ ہے کہ ان کے پاس اختیار ہو اور ان کو ایک ان کا اوپر ہاتھ ہو ساری چیزوں پر. لہٰذا کے ساتھ اس قوت کے ساتھ بندوق بھی ہو، لہٰذا وہ آسانی سے اپنے اس اختیار کو عوام تک منتقل کرنے میں راضی نہیں ہوتے، آسانی سے